अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं यूसुफ। 10 खूबसूरत आबशारों के साथ जो दुनिया में मौजूद हैं की नई वीडियो लेकर आपके लिए। दोस्तों, इस दुनिया में हर शय की अपनी खूबसूरती है। रब्बे पाक ने हर चीज़ को खूबसूरत बनाया है। इस कायनात के एक एक ज़र्रे को लें तो वो भी अपनी जगह खूबसूरती रखता है, उसकी बनावट एक अलग ही है। लेकिन अगर आप पहाड़ियों से गिरते हुए पानी को देखें, उसके गिरने की झंकार, उसके साथ खड़े हों तो उस पानी की जो फुहार होती है, और अगर उस आबशार के साथ आप भी खड़े हों, देख रहे हों, तो आपको कैसा महसूस होगा। वाटरफॉल या आबशार ये कुदरत का एक हसीन नज़ारा है। दोस्तों, गिरते पानी को देखकर एक जादू सा महसूस होता है। इसे फितरत की वो अक्कासी है जो आप देख सकते हैं। इसकी जो चार्म है, इसकी जो दिलकशी है, इसकी जो दिलावेज नज़ारा है, ये दिल को भाता है। इस वीडियो में हम आपको दुनिया की 10 खूबसूरत तरीन और महसूर तरीन आबशारों के बारे में बताएंगे। वो महसूर कुन आबशारें जो जादुई मंजर रखती हैं देखने वाले पे, और जो देखे वो उनको अपने अंदर पानी की तरह, फुहार की तरह गिरता हुआ महसूस करे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में नंबर 1 पे हमारे पास है जी इगाज़ू फॉल्स। ये कुदरत का वो हसीन नज़ारा है। दोस्तों, इस वीडियो में हम क्या बताएंगे आपको इगाज़ू वाटरफॉल के बारे में। ये आबशारों का एक सिलसिला है। ये ब्राज़ील और अर्जेंटाइन के बॉर्डर पर 3 किलोमीटर में फैले हुए सैकड़ों आबशारों का सिलसिला है। इन आबशारों का 70 मीटर की गहराई तक गिरना इनमें एक अजीब किस्म के सहर को पैदा करता है। ये जो सहर है ये इसकी खूबसूरती में, इसके माहौल में इजाफ़ा करता है। इन वाटरफॉल्स का जो पानी है, इसके इर्द गिर्द के जंगलात जो हैं उनमें जो बारिशें होती हैं, ये भी इन आबशारों को रवां दवां रखने में एक अहम किरदार अदा करता है। और ये दुनिया में नंबर 1 पे है हमारे पास अर्जेंटीना और ब्राज़ील के बॉर्डर पर वाक़े इगाज़ू वाटरफॉल। नंबर 2, विक्टोरिया फॉल। ये आबशार अक़वाम मुत्तहिदा का सकाफ़ती विरसा है, और अगर आपने कुदरत की खूबसूरती को, दिलकशी को एक गिरते हुए पानी की सूरत में देखना है तो आप लाजमी विक्टोरिया फॉल्स का नज़ारा करें। ये ज़ैम्बिया और ज़िम्बाब्वे के दरमियान वाक़ है। ये जो वाटरफॉल है ये दरियाए ज़म्बाज़ी पर वाक़ है। इस आबशार को मकामी ज़बान में स्मोक दैट थंडर का नाम भी दिया जाता है। इस आबशार का जो 1.7 किलोमीटर चौड़ा हिस्सा है, इसमें से तकरीबन 100 मीटर की बुलंदी की गहराई में पानी गिरता है। और ये वाटरफॉल आबशार जब इस गिरते हुए पानी में देखी जाएगी तो आपको महसूस होगा कि वाकई आप कुदरत के एक हसीन शाहकार को देख रहे हैं। नंबर 3, हवासू फॉल्स। ये एरिज़ोना यूएसए में वाक़ है। हवासू आबशार ग्रैंड कैनियन के इलाके खूबसूरत और दिलकश आबशारों में से एक है। इस आबशार तक पहुंचने के लिए आपको तकरीबन 10 मील की चढ़ाई चढ़ना पड़ती है। और अगर आप नज़ारा करना चाहते हैं हवासू फॉल के गिरते हुए पानी का, इसकी बुलंदी का, तो इसके लिए बाकायदा आपको उस जगह पे बुकिंग करानी होगी। उसके लिए आपको फ़ी पे करनी पड़ेगी। उसका नज़ारा देखना चाहते हैं तो आपको हवासू फॉल को देखने के लिए एरिज़ोना यूएसए में जाना पड़ेगा। ये भी चंद खूबसूरत वाटरफॉल में से एक है जो कि दिलकशी में अपनी एक अलग ही मिसाल रखते हैं। नंबर 4 हमारे पास है एंजल फॉल्स। ये वेनेज़ुएला में वाक़ है। दोस्तों, कुदरत का ये हसीन नज़ारा, ये दिलकश मंज़र, ये दुनिया की बुलंद तरीन आबशार ये वेनेज़ुएला में वाक़ है। ये 979 मीटर बुलंद है, यानी नायग्रा फॉल से इसकी जो ऊंचाई है वो 15 गुना ज़्यादा है। इसका पानी गिरता देखना चाहते हैं तो आपको पहले एक छोटे जहाज़ के ज़रिए, एरोप्लेन के ज़रिए कैनियमा के कस्बे में पहुंचना पड़ेगा, और वहां से भी आपको एक दिन की कश्ती की मुसाफत तय करनी पड़ेगी अगर आप एंजल फॉल को गिरते हुए देखना चाहते हैं। इसकी खूबसूरती को, दिलकशी को और कुदरत की रानाई को देखने के लिए आपको ये सफ़र तय करना पड़ेगा। ये है हमारे पास नंबर 4। इस वीडियो में नंबर 5 में हम जिस फॉल के बारे में बताएंगे वो है जी नायग्रा फॉल। जी हाँ, ये शोहरा आफाक और मशहूर फॉल यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पर वाक़ है। हालांकि नायग्रा जो आबशार है ये दुनिया की बुलंद तरीन आबशार तो नहीं है, लेकिन अपनी शिद्दत और मुतासर कुन, महसूर कुन माहौल की वजह से ये दिलकश माहौल जो देती है, ये एक मशहूर वाटरफॉल शुमार की जाती है। बुनियादी तौर पर जो नायग्रा वाटरफॉल है ये 3 आबशारों का मजमूआ है।
یہ امریکہ اور کینیڈا کے درمیان واقع ہے۔ اس کی بلندی 614 فٹ ہے، جہاں سے پانی نیچے گہرائیوں میں گرتا ہے۔ یہ ہے نیاگرا واٹر فال، جو کہ دنیا میں دلکش ترین واٹر فال میں شمار کی جاتی ہے۔ دوستو اس ویڈیو میں نمبر 6 پہ ہمارا پاس ہے جی دودھ ساگر واٹر فال۔ جی ہاں، یہ واٹر فال ہندوستان میں واقع ہے۔ یہ بھی دنیا کی خوبصورت ترین آبشاروں میں سے ایک ہے۔ اس کو سی آف ملک کا نام بھی دیا جاتا ہے، یعنی دودھ کا سمندر۔ اس واٹر فال کا پانی جب بارشوں کے موسم میں جب پانی گرنے کا سیزن اپنے عروج پہ ہوتا ہے تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے دودھ آسمان سے گر رہا ہے۔ یہ دلکش آبشار 100 فٹ کی بلندی سے 4 سلسلوں میں گرتی ہے اور یہ دریائے مینڈاوی میں اس کا پانی گرتا ہے۔ اس کی دلکشی اور خوبصورتی دیکھنے کے لائق ہے، اس کا جادو دیکھنے کے لائق ہے۔ یہ ہمارے پاس ہے نمبر 6 اس ویڈیو میں۔ دوستو اگر ایمیزون کے جنگلات جن میں بارش شدید ہوتی ہے اس میں گرتی آبشار کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو جانا پڑے گا کیاتر فالز گیانا میں۔ یہ نمبر 7 میں ہمارے پاس اس ویڈیو میں ہے۔ یہ جو واٹر فال ہے اس کی دلکشی کا نظارہ جو آپ دیکھتے ہیں یہ ایمیزون کے جنگلات میں دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ واٹر فال اس کی جو بلندی ہے وہ 741 فٹ ہے، لیکن ایمیزون کے جنگلات میں اس کی دلکشی، اس کی خوبصورتی اس طرح سے بڑھ جاتی ہے کہ ہر طرف سرسبز نظارے ہیں۔ قدرت کی خوبصورتی جب ہر طرف بکھری ہو، اس میں جب اضافہ ہو جائے ایک گرتی ہوئی واٹر فال کا آبشار کا، تو خود محسوس کریں یہ کیسا ماحول پیدا کرے گی۔ یہ ہمارے پاس نمبر 7 پہ ہے۔ نمبر 8 پلیٹوس واٹر فال کروشیا۔ دوستو یہ جو واٹر فال یہ جو آبشار ہے یہ آبشار ایک دلکش منظر پیش کرتی ہے۔ 16 گرتی جھیلیں جب اکٹھی ہوں تو یہ کروشیا کی خوبصورت واٹر فال پلیٹوس بنتی ہے۔ اس آبشار کا گرتا نیلا اور سبز پانی اس کے نظارے کو اور بھی دلکش بنا دیتا ہے۔ اس آبشار کے ارد گرد کا سرسبز ماحول اس کی دلکشی میں سونے کے سہاگے کا کام کرتا ہے اور یہ ہزاروں گنا اس کی خوبصورتی کو بڑھا دیتا ہے۔ یہ پلیٹوس واٹر فال ہے جو کہ کروشیا میں واقع ہے۔ جنت نظیر جزیرہ بالی، اس میں ٹکنسپنگ واٹر فال ہے جو کہ خوبصورت ترین واٹر فالز میں سے ایک ہے۔ بالی جو ویسے ہی سیاحوں کے لیے جنت جانا جاتا ہے۔ اگر آپ آبشار کے پانی میں گرتے پانی میں نہانا چاہتے ہیں تو آپ کو اس کے لیے بالی کی طرف سفر کرنا پڑے گا اور خاص طور پہ ٹکنسپنگ واٹر فال کی طرف جانا پڑے گا۔ یہ جو آبشار ہے جب اس کی سورج کی کرنیں اس پہ گرتی ہیں تو ایک عجیب قسم کا یہ جادوئی نظارہ پیدا کرتی ہے۔ اس کا جو منظر ہے اس کے گرتے پانی کو دیکھنے کے لیے آپ کو ایک کار کو عبور کرنا ہوگا اور اس کے لیے 15 منٹ آپ کو جنگل میں فاصلہ طے کرنا ہوگا، تو آپ اس قدرت کے گرتے ہوئے نظارے کو پانی کی صورت میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ہے نمبر 9۔ نمبر 10 شوشانی فالز ایڈہو۔ دوستو یہ جو واٹر فال ہے یہ 900 فٹ کی چوڑائی پر پھیلی ہوئی ہے۔ اس کی جو 212 فٹ کی بلندی سے جب پانی گرتا ہے، اسی خوبصورتی کی وجہ سے، اس کی دلکشی کی وجہ سے اس کو مغرب کا نیاگرا بھی کہا جاتا ہے۔ اس تک رسائی تو بہت آسان ہے، لیکن اس کی خوبصورتی دلکشی اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، محسوس کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہاں وقت گزارنا پڑے گا۔ اس کی رنگینیاں اور دلکشی دیکھنے کے لائق ہیں۔ یہ ہمارے پاس ہے نمبر 10 میں شوشانی واٹر فال ایڈاہو جو کہ USA امریکہ میں واقع ہے۔ تو جناب یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو دنیا میں موجود دلکش محصور کن واٹر فالز کے بارے میں، جو کہ اپنی خوبصورتی اپنے آپ رکھتی ہیں۔ وقت ملے تو ان کی سیر لازمی کیجیے گا، لیکن ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔